बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज दो तीन अहम और बड़ी खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। पहली खबर तो ये कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा बैरून मुल्क क्यों गए हैं, उस हवाले से क्या अपडेट सामने आई हैं। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात का मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में क्यों ज़ेर इल्तवा है और कब फैसला मुतवक्के है। क्या तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान मिल जाएगा या फिर नहीं मिल जाएगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त पेशावर हाई कोर्ट ने रिजेक्ट कर दी है मखसूस नशिस्तों के ऊपर। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर इनकी इनको एक बार फिर नोटिस जारी कर दिया गया है एक और केस के अंदर। इसके अलावा जो कि साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ हैं, उनके हल्के से भी उनकी कामयाबी के ऊपर जो मामला ज़ेर इल्तवा है इलेक्शन कमीशन में, उनको भी नोटिस जारी किया गया है। इसके अलावा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान जो मुलाकात हुई है, किसने कलीदी किरदार अदा किया है और क्या पैगाम दिलवाया गया है, उस हवाले से अहम खबर आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज़ करते हैं नाजरीन चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, जो कि तहरीक इंसाफ के अगर आप कहें तो एनिमी नंबर 1 है, यानी कि दुश्मन नंबर 1 अगर कहें तो वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब हैं। मैंने रात खबर एक दी थी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर बैरून मुल्क गए हैं। उस वक्त इब्तदाई मालूमात सामने आई थी। पहली इतला ये मिली थी कि वो दुबई पहुंचे हैं, और अब इतला ये सामने आई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो हैं वो रशिया पहुंच चुके हैं, जहां पर सदारती इंतखाबात हो रहे हैं। वो बतौर मुबस्सिर वहां पर गए हैं। 3 दिन के इलेक्शंस हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हुकाम का ये कहना है कि हो सकता है कि इस ऑफिशियल ट्रिप के बाद वो अपने निजी ट्रिप के ऊपर जो वो चले जाएं, लेकिन कंफर्म नहीं है। लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक वो हो सकता है किसी और मुल्क चले जाएं, क्योंकि मैंने कल एक खबर भी आपको अपने व्लॉग के अंदर शेयर की थी कि उनके पास कौन से मुल्क की नेशनैलिटी के हवाले से खबरें सामने आ रही हैं, जिसकी तरदीद या फिर तस्दीक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से नहीं की जा रही। मैं इसकी वेरिफिकेशन के ऊपर लगा हुआ हूँ, लेकिन अभी तक की मालूमात के मुताबिक कुछ चीज़ें मेरे पास सामने आई नहीं हैं। लेकिन खैर, ये कन्फर्म ज़रूर हुआ है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब बाहर चले गए हैं, वो रशिया गए हैं। रशिया के बाद हो सकता है कि वो किसी और मुल्क जाएं और ये फिर उनका निजी ट्रिप हो सकता है। 3 दिन के लिए इलेक्शंस हैं, सदारती इलेक्शंस हैं, आप उसे कह सकते हैं कि रशिया के, और उसके बाद बाकी मामलात जो है वो देखे जाएंगे। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतालिक अहम और बड़ा मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर इल्तवा है, और तहरीक इंसाफ ने 3 मार्च को इलेक्शंस कराकर अपनी जो रिपोर्ट है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दी थी। यूँ कह सकते हैं कि इस बात को अब हफ्ते से ज़्यादा दिन हो चुके हैं जब अपनी उन्होंने तमाम तर चीज़ें जमा करवा दी हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, बल्कि 10 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अभी तक तहरीक इंसाफ को ऑफिशियली ये नहीं बताया जा रहा, ये नहीं बताया गया कि क्या उनके इंटर पार्टी इंतखाबात को एक्सेप्ट कर लिया गया है और वो जो फॉर्म है वो जारी कर दिया गया है। उसकी जो डिटेल्स हैं वो वेबसाइट के ऊपर पब्लिश कर रहे हैं हम या नहीं कर रहे, या फिर तहरीक इंसाफ के जो इंटर पार्टी इंतखाबात के बाद जो उनका इंतखाबी निशान की बहाली है वो हो चुका है बहाल या फिर नहीं हुआ। तो ये तमाम तर जो चीज़ें हैं इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर इसके ऊपर खामोशी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना तो ये बता रहा है और ना उन्हें कुछ चीज़ से अपडेट फराहम कर रहा है। मैंने अपने ज़राए से ये पूछा है तो खबर ये सामने आई है कि इंटर पार्टी इंतखाबात PTI के वाले मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक अहम इजलास होगा। उस इजलास के अंदर इलेक्शन कमीशन ये डिसाइड करेगा कि जो तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इंतखाबात की तफसीलात जमा कराई हैं, क्या उनको एक्सेप्ट किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा, इसका फैसला करेंगे। लेकिन ये तब होगा जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो गैर मुल्की दौरे से वापस आ जाएंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि वो कब वापस आएंगे, और उसके आने के बाद ये देखा जाएगा क्या उनका निशान बहाल होगा या फिर नहीं होगा। लेकिन फिल वक्त आप ये कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ सेनेट के इंतखाबात के अंदर बतौर जमात आउट हो गई है। अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे, और जो कि ज़िमनी इंतखाबात आ रहे हैं, बाई इलेक्शंस आ रहे हैं, उसमें भी तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात जो है वो आउट हो जाएगी। और उसका भी ज़ाहिर अब नुकसान ये होगा कि तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेगी, और अगर वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेगी तो फिर ज़ाहिर बाकी प्रोसेस भी उन्हीं का फॉलो करना पड़ेगा।
تو یوں بلے کا نشان جو ہے وہ فی الحال بحال ہونے کا جو فوری امکان تھا وہ فی الحال وقت رکا ہوا ہے، کیونکہ جناب معزز چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب پاکستان میں نہیں ہیں، اور جب وہ آئیں گے تب فیصلہ کریں گے کہ کیا فیصلہ کرنا ہے۔ یہ 4 ممبرز بھی کر سکتے ہیں، لیکن ان کی شاید کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے، یا یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری کوئی اوقات نہیں ہے، لیکن ہماری نظروں میں تو ان کی بہت زیادہ اوقات ہے۔ تو یہ بھی جو باقی 4 ممبرز ہیں یہ بھی فیصلہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں شاید ٹھیک ہے پاورز 5 میں ڈیوائیڈ ہے، لیکن جو مین پاور ہے وہ سکندر سلطان راجہ صاحب کے پاس ہے، اور آپ کو پتہ ہے ان کے بارے میں کیا چیزیں۔ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان میں 2 امپورٹنٹ حلقوں کی سماعت ہوئی ہے۔ پی کے 113 جہاں سے علی مین خان گنڈا پور جو ہے ایم پی اے بنے، ان کی کامیابی کو چیلنج کیا جے یو آئی کے امیدواروں رہنماؤں نے۔ آج ان کے 3 حلقوں کی اس حلقے کے اوپر 3 عذرداریوں کی سماعت تھی، جس کی سربراہی ایکٹنگ چیف الیکشن کمشنر نثار احمد درانی صاحب نے کی، ممبر سندھ ہیں، اور اس میں علی امین خان گنڈا پور کو جو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے 27 مارچ کا۔ جو کامران مرتضیٰ صاحب تھے جے یو آئی کے وکیل ہیں، سینیٹر ہیں، وہ پیش ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ 26 مارچ کو نااہلی کا کیس بھی لگا ہوا ہے، تو یہ کیس اس کے ساتھ کلب کر دیں۔ تو الیکشن کمیشن کے حکام نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، وہ ڈسکوالیفیکیشن کا کیس الگ ہے اور یہ عذرداری ہے، تو اس کو الگ ہی رکھنا پڑے گا۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پھر اس کیس کی جو درخواست تھی کامران مرتضیٰ کی کہ ان کو ایک کیا جائے، کلب کر دیا جائے اس سارے کیس کو، اس کو الیکشن کمیشن نے ریجیکٹ کیا، اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ دونوں کیسز الگ الگ جو ہیں وہ سنے جائیں گے۔ 26 مارچ کو اب جو کہ آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ علی مین گنڈا پور کے خلاف نااہلی کیس کی سماعت ہوگی، اور 27 مارچ کو جو ہے وہ یہ عذرداری کیس کی سماعت ہوگی، جس میں آج ان کو الگ سے نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ این اے 52 راولپنڈی گوجر خان کا حلقہ ہے، یہاں سے تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں طارق عزیز بھٹی صاحب، انہوں نے راجہ پرویز اشرف کو لگ بھگ 4000 سے 4500 ووٹوں سے جو ہے وہ شکست دی تھی، فارم 45 کی بنیاد کے اوپر۔ لیکن بعد میں جب فارم 47 جاری کیا جاتا ہے تو اس کے اندر جو کہ طارق عزیز بھٹی صاحب تھے، جن کو تحریک انصاف بیک کر رہی تھی، سپورٹ کر رہی تھی، ان کو شکست دے دی جاتی ہے۔ ان کے ووٹ ختم کر کے لیڈ جو ہے وہ راجہ پرویز اشرف کی کرا دی جاتی ہے، اور پھر راجہ پرویز اشرف کو فاتح قرار دے دیا جاتا ہے۔ اب فارم 45 جو کہ طارق عزیز بھٹی صاحب جو کہ یہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے، اور ان کے لیے تو اس حلقے کے اندر آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جینا بھی مشکل کر دیا گیا تھا ان کے حامیوں کو، ان کے سپورٹرز کو، اور جس مشکل حالات کے اندر انہوں نے وہاں پہ الیکشن کانٹیسٹ کیا وہ ایک اپنی جگہ کے اوپر ایک پوری کہانی ہے۔ انہوں نے جو فارم 45 ہیں، کہیں جماعت اسلامی کے امیدوار سے لیا، کہیں کہ جب تحریک لبیک پاکستان والوں سے لیا، کہیں کسی انڈیپینڈنٹ سے لیا، اور یوں فارم 45 جب انہوں نے جمع کیے تو فارم 45 جمع کرنے کے بعد یہ امیدوار جو ہیں وہ کامیاب ہو رہے تھے، لیکن اتوا ان کو دیا گیا۔ پھر یہ امیدوار تھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، یہ امیدوار تھے تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، تو ان کو بطور امیدوار بھی ریٹرننگ آفیسر صاحب نے نوٹس جاری نہیں کیا کہ آپ کاؤنٹنگ کے اندر بیٹھ سکیں، تو کاؤنٹنگ کے اندر بھی ان کو نہیں بٹھایا گیا۔ تو یوں انہوں نے درخواست کی، اور راجہ پرویز اشرف کو کئی دفعہ نوٹسز جاری کیے گئے، 3 دفعہ، اور آج تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ایک ممبر صاحب نے یہ بھی کہا کہ کیوں نہ راجہ پرویز اشرف صاحب کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سسپینڈ کیا جائے، لیکن سسپینڈ نہیں کیا گیا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہ جو نوٹس ہے اب جاری کر دیا ہے راجہ پرویز اشرف صاحب کو، اور 3 اپریل کی تاریخ مقرر کی ہے کیس کی سماعت کے لیے، اور راجہ پرویز اشرف سے جواب مانگا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بڑی ایک انٹرسٹنگ اور اہم معاملہ یہ ہے کہ علی امین خان گنڈا پور کو نااہل کرنے کے حوالے سے موو چلائی گئی، کہانی چلائی گئی، پھر علی امین خان گنڈا پور کے خلاف عذرداری کیس کی سماعت بھی کرائی گئی، پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی، پھر اچانک بیک ڈور بات چیت ہوتی ہے، رابطے ہوتے ہیں، اور علی امین خان گنڈا پور جو ہیں وہ اچانک شہباز شریف جو کہ وزیر اعظم پاکستان ہے ان سے ملاقات کے لیے پہنچ جاتے ہیں، اور پھر ملاقات ہو جاتی ہے۔ اس ملاقات کے بعد آج کور کمیٹی تحریک انصاف کی ہوئی، اور اس کمیٹی کے اندر علی امین خان گنڈا پور نے وضاحت پیش کی وہ کیوں پیش ہوئے تھے اور کیا وجہ ہے، کیا چیزیں ہوئی تھیں۔ اس کے علاوہ
کس نے برج کا رول پلے کیا, کس نے بیک ڈور اپنی کوششیں کی, اور کس نے یہ ملاقات ارینج کروائی, اور کون خوش ہے؟ تو وہ ہے آصف علی زرداری. آج آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے اس ملاقات کو بڑا اپریشیٹ کیا گیا, اور انہوں نے اس کو خوش آئند قرار دیا. صدر پاکستان ہے, اور یہ کہا کہ ہم جمہوریت کے لوگ جو ہیں وہ مل بیٹھ کر یہ حل کر سکتے ہیں کہ جو سارے مسائل ہیں. انہوں نے کہا کہ شروع دن سے میں اس بات کا خواہاں ہوں کہ تمام سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مل بیٹھ کر بیٹھیں. تو بیہائنڈ دا سین آصف علی زرداری, اور ابھی بھی انہی کی سٹوری چل رہی ہے, سارے معاملات انہی کے ہیں. یہ تھا آج کا ویلاگ. مجھے اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر.